थैंक्स। तो सर सवाल शुरू करें फिर सबसे पहले तो आपसे ये क्वेश्चन होगा कि आपने यहाँ पे स्कूल बनाया है इस इलाके में आके, तो इस स्कूल के बारे में बताएंगे ये स्कूल आपने कब और क्यों शुरू किया? माज़र रहमान, जब मैं 1995 में टीचिंग में के लिए मॉडर्न साइंस स्कूल 143 अमराद में गया, तो वहाँ पे मैंने 4 साल लगातार टीचिंग की और बहुत अच्छा हम लोगों ने पढ़ाया। हमारी एक वहाँ पे टीम थी, जो अच्छा स्टाफ मौजूद था मॉडर्न साइंस का। और उन दिनों में प्राइवेट एक ही इदारा था हमारे इलाके में, मॉडर्न साइंस, जो बहुत अच्छा जाना जाता था पढ़ाई के हवाले से। तो 4 साल पढ़ाने के बाद जब एक दिन मेरे दोस्त थे बाद में यहाँ पे पैराडाइज साइंस स्कूल के प्रिंसिपल भी बने, फादर गिल साहब, उन्होंने मुझसे पूछा कि हमने यही कुछ करना है, प्राइवेट स्कूल को ही जारी रखना है या कुछ और भी करना है? तो मैंने कहा मजाकन कि और क्या, हमें जज लगना है? कहने लगे नहीं, हमें कुछ करना चाहिए। तो फिर मैंने कहा कि चलो बताएं फिर क्या करना है। तो कहते हैं कि एक स्कूल बना लेते हैं, और वो स्कूल हमने 44 अमराद, वहाँ पे इस्लामिया मॉडल हाई स्कूल के नाम से स्कूल है, हमारे स्टूडेंट्स का स्कूल है वो। तो वो उन्होंने हमें ऑफ़र की थी कि यहाँ पे आप आ जाएँ। लेकिन यही बात जब मैंने अपने घर में अपनी मदर से की घर आके, तो उसने कहा कि पहले आप 43 अमराद में जाते हैं, आप उससे भी आगे जाएंगे 44 अमराद में, तो ये तो बहुत दूर फासला हो जाएगा। दूसरा, हमारा इलाका बहुत बैकवर्ड था, एजुकेशन का लेवल इंतहाई ख़राब था, जिसको मैं कह सकता हूँ कि हर साल बच्चियाँ 8वीं क्लास में कुछ पास हो जाती और अक्सरियत फेल हो जाती। तो यहाँ पे स्कूल तो बहुत थे, लेकिन साइंस स्कूल का कोई कंसेप्ट नहीं था। हमने यहाँ पे आके जो लोगों के लिए मतलब एक गुड अपॉर्चुनिटी दी, वो ये थी कि हम यहाँ पे एक साइंस स्कूल का हमने आगाज़ किया, और इसमें हमने एक अपना मंशूर रखा जिसमें कि नाज़रा कुरान पाक की तालीम दी जाएगी, नंबर 1। और नाज़रा कुरान पाक की तालीम के लिए हमने एक कारी साहब को अपॉइंट किया, हाफ़िज़ कुरान को अपॉइंट किया, हाफ़िज़ अख्तर साहब को। उसके बाद फिर हमने सोचा कि यहाँ पे साइंस की तालीम दी जाए, खुसूसन जो यहाँ पे थी नहीं। तीसरे नंबर पे हमने वो जो थैला होता था पुराने वक्तों का, जो एक शोल्डर में डालते थे पुराने लोग जो पड़े हुए हैं, हमने वो शोल्डर ख़त्म करवा के बच्चे के बैग पे बैग पहनना उसको सिखाया, पहली दफ़ा है इस इलाके के अंदर। और ये जब हमने 4 अप्रैल 1999 को यहाँ पे इदारा लॉन्च किया। अच्छा, 4 अप्रैल 1999। तो ये हमारे कह लें इलाका जो अहलियान इलाका थे, उनकी ये पुरजोर कह लें कि ख्वाहिश थी हमारे कि यहाँ पे कोई ऐसा इंस्टीट्यूट होना चाहिए। सही, तो ठीक है। अच्छा सर, ये बताएंगे आपने, क्योंकि हर किस्म के स्टूडेंट देखे हैं इधर, अच्छे मतलब कम दर्जा के, तो एक अच्छे स्टूडेंट में और एक कह लें कि नालायक स्टूडेंट में क्या फ़र्क है, या क्या खसूसियत ऐसी होनी चाहिए एक अच्छा स्टूडेंट बनने के लिए? बेसिकली तो जो तालिब इल्म होता है ना, उसमें अच्छा और बुरा हम उसको बना देते हैं। एक बच्चा है, उसको तवज्जो मिल गई तो वो टीचर के करीब हो गया। एक बच्चे ना मतलब उस लेवल का नहीं पढ़ के आता, या उसके बच्चे के माइंड में उसके इंटरेस्ट होते हैं, उसकी एक सोच होती है और उसका एक ख्वाहिश होती है, कुछ करना चाहता है। ज़रूरी नहीं कि जो आप उसको कहना चाहते हैं वो ही करे। मुमकिन है कोई अच्छा इलेक्ट्रीशियन बनना चाहता है, मुमकिन है कोई अच्छा मतलब टेक्नीशियन बनना चाहता है, मेडिकल लाइन में जाना चाहता है, जैसे हमारे नॉन मेडिकल में जाना चाहता है, अलग-अलग फील्ड ऑफ स्टडी होती है। तो अच्छा स्टूडेंट जो होता है ना, नंबर 1 जो मैंने आज तक देखा है, आज तक तो कह लें कि बहुत बेहतरी आ गई है पेरेंट्स के अंदर, क्योंकि पढ़ी लिखी माएँ आ गई हैं, पढ़े लिखे वालिदैन आ गए हैं। और उनको अब पता है, जब हमने स्कूल खोला था उस वक़्त लोग इतना शऊर नहीं रखते थे। उनकी तकरीबन 90% जो होती थी ना, उनका यकीन कह लें, उनकी हमारे ऊपर डिपेंड कह लें, वो सिर्फ प्रिंसिपल पर, टीचरों पर होता था
کہ بس ہم بچہ ادھر چھوڑ رہے ہیں تو بس اس کا مستقبل بن گیا. لیکن اب جو صورتحال ہے اب اس میں خاصی چینج ہو چکی ہے. اب اگر ہم دیکھتے ہیں تو اسٹوڈنٹ جو ہے اگر اچھا اسٹوڈنٹ جیسے آپ نے کوشچن کیا ہے کہ اچھے اور نالائق اسٹوڈنٹ میں کوئی بندہ جس کو اللہ نے پیدا کیا بچہ وہ نالائق نہیں. ہاں اس پر توجہ کا طالب ہے. اگر اس پر توجہ دی جائے گی تو وہ جو اچھا ہے وہ کہہ لیں کہ اعلیٰ کے مقام پر پہنچ جائے گا. یہ فرق ہے کہ ایک اسٹوڈنٹ کو توجہ کم چاہیے ایک کو زیادہ چاہیے. ہاں صاف ظاہر ہے توجہ زیادہ دی جائے اس پر. اس کو بچے کو ایک دور تھا جس میں اسٹک سے بچے پڑھائے جاتے تھے. آج کل جو ہے وہ اسٹک سے نہیں, اسٹک کین اسپائل اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے, بچے کی کاؤنسلنگ کی جائے, بچے کے ساتھ ایک خاص حد تک جو ہے فرینڈ شپ رکھی جائے کہ بھائی آپ کیا کرنا چاہتے ہیں, آپ پڑھتے تو کیوں نہیں. اس کو احساس ذمہ داری دلوایا جائے. تو جو آپ کا نالائق اسٹوڈنٹ جس کو آپ کہتے ہیں, میں تو نہیں کہتا, دنیا میں اللہ تعالیٰ نے کسی کو نالائق نہیں پیدا کیا, تو وہ اچھا آ سکتا ہے. اور میں کہتا ہوں نمبر 1 وہ نماز پڑھنی شروع کر دیں. نمبر 2 ڈو ناٹ پٹ آف ٹیل ٹمارو واٹ یو کین ڈو ٹوڈے. کل کا کام جو ہے آج کا کام کل پر نہ چھوڑے. تیسرے نمبر پہ اوبیڈینٹ ہو جائے. چوتھے نمبر پہ اخلاق جو ہے نا اس کا, علم پڑھیا ادب نہ سیکھیا کی لینا علم نو پڑھ کے ہوں. تو علم پڑھنے سے کیا فائدہ جب ادب ہی نہیں. اور میں کہتا ہوں جو بھی اس کا ٹیچر ہیں جہاں پہ ملتے ان کا اور اپنے پیرنٹس کا وہ اوبیڈینٹ بن جائے تو میرے خیال میں ہر بچہ ہی کامیاب ہے. بالکل ایسے ہی جتنے بھی فلاسفر آج تک کامیاب ہیں یا کوئی سائنسدان ہے, کوئی ٹیچر ہے, کسی بھی فیلڈ کا کوئی بندہ ہے, ان میں یہ 4 چیزیں لازمی ہوتی ہے تو وہ کامیاب ہوتا ہے. تو وہ اوبیڈینٹ بھی ہوتا ہے, جتنی بھی چیزیں آپ نے بتائی ہیں, محنتی ہوتا ہے, ٹھیک ہے, تو آج کا کام کل پہ نہیں چھوڑتا. یہ ساری چیزیں اس میں ہوتی ہیں تو وہ ایک کامیابی کو اچیو کر سکتا ہے. آخری بات ایک یہاں پہ ہے کہ کاش اسٹوڈنٹ کے اندر یہ چیز پیدا کر دی جائے, یہ چیز ان کو دکھا دی جائے کہ آپ نے اس لائن میں جانا ہے. بچے کے انٹرسٹ کو دیکھ کر ان کو اس لائن تک جو ہے گائیڈنس پرووائڈ کر دی جائے نا تو بچہ 100% کامیاب ہو جائے. سر آپ نے جس طرح جواب دیا ہے تو آپ کی بات سے یہ نتیجہ کیا ہم اخذ کر سکتے ہیں کہ جو ٹرم ہم نے بیک بینچر کی ایک ٹرم آج کل بہت چلتی ہے, یہ اسٹوڈنٹ بیک بینچر, ہاں جی, یہ ہم نے خود ہی کریٹ کی ہے توجہ کی کمی کی وجہ سے. اگر اسی بیک بینچر کو توجہ ملے تو وہ آگے آ سکتا ہے, ایک اچھا طالب علم بن سکتا ہے. بالکل آ سکتا ہے, لیکن اصل پرابلم یہ ہوتا ہے کہ کلاس میں جب ٹیچر ہو نا چاہے انٹر ہو تو وہاں پہ اس قسم کی گروپنگ کر دے اچھے اسٹوڈنٹ کے ساتھ, سلو لرنر جس کو ہم کہتے ہیں, اور بچے کے اوپر کوئی اس طرح کا اس کا مائنڈ بنا دیا جائے, اس کے احساس پیدا کروا دیا جائے کہ بھائی جو آپ کام نہیں کر گئے تو جاتے ہی ٹیچر اگر اس بچے کو بلا کے ایک دفعہ کہہ دینا کہ میں نے ایک لفظ آپ سے سننا ہے, ڈیلی اس کو یہ پتہ چل جائے, اس سے جو ٹیل لینڈر ہے بیک بینچز پہ بیٹھا ہے کہ مجھ سے تو سنا ہی جائے گا, تو میرا خیال ہے تیسرے دن کے بعد چوتھے دن وہ بچہ کام کرنا شروع کر دے, وہ آہستہ آہستہ بیک بینچ بالکل آگے آ گیا. لیکن اور ٹیچر اس کو نفرت کی نگاہ سے نہ دیکھے. جب نفرت ہے ٹیچر کے اور بچے کے درمیان, جب بچہ یہ سمجھنے لگ جائے کہ آئی ایم ڈن مائنڈڈ اور ٹیچر یہ سوچنا شروع کر دے کہ میں کچھ بھی کہوں یہ اس میں چینج نہیں آئے گا, تو یہاں پہ کمیونیکیشن خراب ہو. سننے والا سننے کو تیار نہیں اور سنانے والا سنانے کے لیے تیار نہیں, تو چینج کہاں سے آئے گا. اگلا کویشچن ہمارا یہ ہے کہ یہ جو آپ نے اسکول ماشاءاللہ سے چل رہا ہے کافی ٹائم, آپ نے بتایا کہ 1994 سے سٹارٹ کیا, 1999 سے سٹارٹ کیا, تو اب ماشاءاللہ یہ اسکول کی کیا سٹینڈرڈز ہیں, کون سی کلاس تک تعلیم جاری ہے, یہاں پہ کو ایجوکیشن ہے, کیا سسٹم ہے سارا؟ اصل میں جو ہم خواب لے کے آئے تھے الحمدللہ وہ ہمارے پورے ہو بھی گئے ہیں اور نیکسٹ پورے ہو بھی رہے ہیں. نمبر 1 یہاں پہ ہم چاہتے تھے کہ بچے کی جو ہمارے پاس پڑھے اس کی کیریئر کاؤنسلنگ اس طرح کی جائے کہ جب میٹرک ہمارے پاس سے کر جائے, ہمارا ہائی اسکول ہے, تو انٹر میں جائے تو اس کے ذہن میں ہو کہ میں نے میڈیکل لائن میں جانا ہے, میں نے
नॉन मेडिकल में जाना है, मैंने ICS करना है, मैंने ICOM करना है। तो यहाँ पे अल्हम्दुलिल्लाह हम बच्चे को पढ़ाते पढ़ाते बता देते हैं कि भाई जब आप 8 क्लास तक तो जनरल एजुकेशन है, उसके बाद आपके फील्ड ऑफ स्टडी सेलेक्ट हो जाएंगे। अगर आपने बायो छोड़ दिया, कंप्यूटर पढ़ लिया है, तो आप मेडिकल लाइन से निकल गए। अगर आपने कंप्यूटर वाली साइड पे जाना है तो आपको कंप्यूटर पढ़ना चाहिए। अगर आपने मैथमेटिक्स वाली इंजीनियरिंग साइड पे जाना है तो आपने को यही कम्बिनेशन रखना चाहिए। तो हम पढ़ाते पढ़ाते बच्चे को इस तरह बना देते हैं कि उसके माइंड में एक पुख्तगी पैदा कर देते हैं और उसको बता देते हैं कि यू आर टैलेंटेड पर्सन, आप बड़े कमाल के आदमी हैं, आप थोड़ा सा आगे चले तो सही। तो हम बच्चे के लिए एक बोलते हैं, अपने लिए नहीं, बच्चे को कहते हैं कि हम आपके वो गाइड करने वाले लोग हैं कि ये खज़ां के जर्द पत्ते तुझे कुछ ना दे सकेंगे, है बहार की तमन्ना तो हमारे साथ चल। बिल्कुल ऐसे हमारे साथ मूव करो, इंशाल्लाह आप बहुत आगे। जो हम देखते हैं, हम आपके वेल विशर हैं और बगैर लालच के हैं। बच्चे में कॉन्फिडेंस पैदा, हाँ कॉन्फिडेंस। और हमारे बच्चे माशाल्लाह इतने मतलब कह लें शाइनिंग होते हैं कि बहुत सारे एग्जामिनेशन सेंटर पे हमारे स्टूडेंट जो हैं वो इस वजह से वहाँ पे खड़े हो गए, कंप्लेन की कि जनाब हमारे आगे या पीछे जो बच्चे बैठे हुए हैं हमारा क्यों देख रहे हैं, हमारे पेपर क्यों प्रॉक्सी कर रहे हैं। यानी इतना उनमें कॉन्फिडेंस है, अपना हक मांगना उनको हम सिखा देते हैं। हम इनको दूसरा बगावत करने वाला नहीं बनाते, इनको हम ओबीडेंट बनाते हैं, लेकिन इनको ये बताते हैं कि दुनिया में रहते हुए आपने अपना हक कैसे मांगना। अच्छा सर, ਤੁਸੀਂ हम एक सवाल जरूर, अच्छा आपने इसी सवाल के जवाब में एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कैरियर काउंसलिंग कि बच्चे की करनी चाहिए। इसी वाले से मुझे एक चीज़ ज़हन में आई है कि ऐसे इलाकों में माँ बाप की भी कैरियर काउंसलिंग होनी चाहिए कि नहीं, इस हवाले से कि एक स्टूडेंट का इंटरेस्ट किसी चीज़ में है तो उसका वालिद साहब कहते हैं कि नहीं मैंने बच्चे को इस फील्ड में भेजना है, वालदा मोहतरमा कहती है मेरा शौक है कि बच्चा इस फील्ड में जाए, बच्चे का शौक कोई और है, और जो स्टूडेंट्स हैं, स्टूडेंट के जो कज़न हैं, कोई और रिश्तेदार हैं, वो उनको देख के माँ बाप कहते हैं कि ये भी बनना चाहिए, ये बनना चाहिए, तो इंटरेस्ट जो है वो बच्चे का पीछे रह जाता है। तो क्या वालिदैन की भी कैरियर काउंसलिंग होनी चाहिए? असल में एक FA की इंग्लिश में ऐसे होता था, वाई बॉयज फेल इन कॉलेजेस, उसमें बहुत सारे पॉइंट दिए होते थे। उसमें कहा जाता था कि मतलब स्टूडेंट ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से फेल हो जाते हैं, उसमें लैक ऑफ इंटरेस्ट कह लें, उसमें उनका इंटरेस्ट नहीं होता जिस सब्जेक्ट में, वो उनको खवा दिए जाते हैं और ड्यू टू द सीजन वो फेल हो जाते हैं। असल में हमारे यहाँ जो मटीरियलिस्टिक वर्ल्ड है, इसके अंदर ये देखा जाता है कि कौन सी जॉब हमने हासिल करनी है और कितने पैसों वाली, उसमें बच्चे का इंटरेस्ट नहीं देखा जाता, बहुत कम लोग देखते हैं। लेकिन मेरा ख्याल है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, कि जिनके पास बच्चा 5 घंटे रहता है वो होता है उसका टीचिंग स्टाफ या एवेल्युएशन स्टाफ, जो उसको सुबह से लेकर शाम तक एवेल्युएट कर रहा होता है कि बच्चे की मतलब कौन से सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग है, किन में बच्चा अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है, किन में बच्चा जो है वो अच्छा रिजल्ट शो नहीं कर रहा, कहीं पे इनपुट बहुत ज़्यादा आउटपुट 0 आ रही है, 35% आ रही है, 40% आ रही है। तो वालिदैन जो होते हैं उनको बहुत सा मेरा एक्सपीरियंस हुआ है इस हवाले से कि भाई आप इसको, आपका बेटा है बेटी है, इसको अगर आपने सोचा मैट्रिक को करवा लिया अपना, एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ये है हमारे एग्जामिनेशन का जो सिस्टम है उसके अंदर भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है। ये तो नहीं कहता कि 100% उसमें, लेकिन उसमें कुछ खामियां हैं। बात करते हैं ऐसे स्टूडेंट जो मतलब एवरेज दर्जे के होते हैं, बहुत अच्छे नंबर ले जाते हैं, और जब उनके पेरेंट्स रिजल्ट शीट पर अच्छे नंबर दे लेते हैं, मार्कशीट पर, तो वो कह देते हैं कि बस अब तो ये FSC का स्टूडेंट हो गया, अब ये मेडिकल का स्टूडेंट हो गया। बच्चे की कैपेबिलिटी वो नहीं होती, बच्चे का इंटरेस्ट वो नहीं होता, बच्चा उस सब्जेक्ट को अंडरस्टैंड नहीं कर पाता, और दैट इज वाई वो फेल ही नहीं होता, बल्कि वो ही और शी लीव्स स्कूल फॉरएवर। उसमें मैं कहता हूँ कि वालिदैन को चाहिए कि सबसे पहले जो मैट्रिक करवाने वाले जो उसके टीचिंग स्टाफ है ना, उनसे मिलें और उनसे कहें कि आप सच्ची बात करें।
سر آخر میں 2-3 کویشچن والے رہ رہے ہیں، تو میں 1-2 کویشچن کو اکٹھا ہی آپ سے کروں گا. تو کویشچن یہ ہے کہ کوئی ایک ایسا اسٹوڈنٹ آپ کے جب سے آپ نے اسکول بنایا ہے جو آپ کو یاد رہ گیا ہو، اور ایک اچھا طالب علم، اس میں کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے؟ دیکھیے آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ جو ہے نا، جس کو ہم 90 کلاس میں لیتے ہیں، وہ تو بہت سارے ہوتے ہیں کہ مطلب ہر مختلف بیچ کے اندر ایک آدھا اسٹوڈنٹ ایسا ہوتا ہے جس کو جو پرنسپل ہوتا ہے یا پڑھانے والے لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی اس کو دلا نہیں سکتے. نمبر 1 تو میں آپ کے کیریئر کو معذر رحمان نہیں بول سکا، کیونکہ آپ کو 5ویں میں اسکالرشپ اناؤنس ہوا تھا ملانے. یہ ایک آج بھی مجھے یاد ہے کہ میں ایز اے پرنسپل ہوتے ہوئے آپ کو آپ کا حق نہیں دلا سکا اور وہ محکمہ کھا گیا. یہ نہیں کہ گورنمنٹ نے دیا نہیں، وہ جو بہاول نگر تک لوگ تھے انہوں نے اس کو مطلب ہمارے تک پہنچنے نہیں دیا. لسٹیں ہمارے پاس بنائی گئی، سارا کچھ ہوا، لیکن وہ آپ کو آپ کا حق نہیں دلا سکا. اگر آپ اسکالرشپ ہولڈر ہیں تو جو آپ جینئر اسٹوڈنٹ، آپ اچھے اسٹوڈنٹ ہیں. اور دوسرا سر کہ ایک اچھے طالب علم میں کون سی کوالٹیز ہونی چاہیے؟ ایک اچھا طالب علم جو ہوتا ہے نا، نمبر 1 تو اس کے ذہن میں سب سے گولز اس کے ہوتے ہیں، اس کی منزل اس کے سامنے کھڑی ہوتی ہے، اور جب اس کے پیرنٹس کی ٹریننگ اس کے سامنے ہوتی ہے کہ آپ نے آگے کس فیلڈ میں جانا ہے، کیا کرنا ہے. اور اگر اس کو گائیڈ کرنے والے، اس کو سمجھانے والے، اس کو راستہ دکھانے والے لوگ، اور اس کا جو ویژن ہے نا، جب وہ کلیئر ہونا، اور جن طالب علموں کا کلیئر ہوتا ہے نا، وہی آگے چلے جاتا ہے. اور یہی ایک اچھا طالب علم جس کا ویژن کلیئر ہے کہ میں نے اس کو دھندلاہٹ نہیں اس کی آنکھوں کے سامنے، میں نے اس کی آنکھوں کے سامنے میں نے ادھر جانا ادھر جانا ادھر جانا، وہ اسٹریٹ فارورڈ جو اس کی منزل ہوتی ہے اس کی طرف وہ گام. آپ ایک اسکول چلا رہے ہیں ماشاء اللہ، جس طرح آپ نے پہلے بتایا، تو ایک اسکول چلانے کے لیے کون سی آرگنائزیشنل اسکلز ہونی چاہیے بندے میں، یا ایک اچھا مینیجر کس طرح بنا جا سکتا ہے؟ نمبر 1 تو جو بھی اسکول کا آرگنائزر ہوتا ہے، جس کو ہم صدر معلم کہتے ہیں، پرنسپل کہتے ہیں، اس کی اپنی کوالیفیکیشن اچھی ہونی چاہیے جہاں تک پاسبل. اب ہمارے فیلڈ میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو کہہ لیں کہ بہت اچھی کوالیفیکیشن جن کی نہیں ہے، اور ان کو چاہیے کہ وہ آگے پڑھیں بھی اور پڑھائیں بھی. اور دوسرا، جہاں تک آپ نے اسکل کی بات کی ہے، کوالیفیکیشن سپورٹڈ چیز ہے، اور جو اسکل ہے وہ آپ کے راستے میں جو آپ پڑھا رہے ہوتے ہیں، ہازارڈ جو ہوتی ہیں، رکاوٹیں جو ہوتی ہیں، اس کو ریموو کرتی ہے، یا ایسے کہہ لیں کہ آپ کا یہ مشقت والے کام کو وہ آسان کر دیتی ہے. اگر آپ کے پاس اسکل ہی نہیں ہے، اگر آپ بی ایڈ نہیں ہے، ایم ایڈ نہیں ہے، اس کے بعد آپ کے ٹریننگز نہیں ہیں، جیسے میرے اوپر دیکھیں میں نے پرنسپل کی ٹریننگ کی ہوئی آفاق کے پلیٹ فارم سے، تو یہ جب تک ٹریننگ نہیں نہ ہوتی تو اس وقت تک آپ اپنی کلاس کو کنٹرول کرنا تو درکار، آپ پورے اسکول کو کنٹرول کیسے کر سکتے ہیں؟ تو یہ ہونا بہت ہی ضروری ہے. صحیح سر. آخر پہ اس طرح ہے کہ ماشاء اللہ آپ کا ایکسپیرینس بہت زیادہ ہے، تو آپ کوئی طالب علم کو، والدین کو اور اساتذہ کو کوئی ایک نصیحت جو پنچ لائن دینا چاہیں انہیں؟ اسٹوڈنٹ کو میں کہوں گا کہ اچھا اور برا وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے، اور اچھی اور بری قسمت بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے. آپ غریب کے گھر میں پیدا ہوئے ہیں تو کوئی بات نہیں، آپ غریب ہی دنیا سے چلے جائیں گے تو یہ بہت بڑا گناہ ہے. آپ اپنے ساتھ 3 لفظ کمیٹڈ ہو جائیں، کلیئر ہو جائیں، کلیئرٹی پیدا کریں اپنے ویژن میں، اور اس کے لیے ہارڈ ورک کریں اپنی منزل کو حاصل کرنے کے لیے. والدین کو میں یہ کہوں گا کہ آپ اپنی زندگی کا جو سرمایہ ہے اس کو کسی ایسی پلیس پہ پڑھائیں جہاں پہ آپ کو اس بات کا یقین ہو کہ آپ کے جو ان ننھے منھے پھولوں کا جو فیوچر ہے وہ کہیں ان ہاتھوں میں تو نہیں کہ جو ضائع ہو جائے. اور ٹیچر اسٹاف جو ہے ان کو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ خاص اس فیلڈ میں ایکسیڈنٹ بھی آئی، یہ ایک پیغمبرانہ پیشہ ہے، یہ مت سوچیں. دنیا میں جس کو بھی پیغمبروں کو دنیا میں بھیجا، ولیوں کو دنیا میں بھیجا، جو دنیا میں
लोगों की इस्लाह करता है, उससे बढ़कर कोई बंदा नहीं। और आप गॉड गिफ्टेड क्वालिटीज़ के मालिक हैं, और आपको मेरा मशवरा है कि आप इस पैगम्बराना पेशे के साथ मुखलस होकर, डिवोट होकर पढ़ाएँ। आप दुनिया को संवारने वाले, दुनिया की राहबरी करने वाले लोग हैं। बड़ी जिंदगी आपके ज़रिए से संवरने वाली हैं। आपने चिराग से चिराग जलाते जाना। आखिर में सर हम आपका बहुत शुक्रिया अदा करना चाहेंगे कि आपने अपने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। और देखने वालों को भी मैं ये पूछना भी चाहूँगा, नीचे कमेंट सेक्शन में बताएं। माशाल्लाह सर ने आज बहुत अच्छी और मुफीद बातें की हैं कि आपको इनसे कितना फ़ायदा हुआ। उम्मीद है आप सबको इनसे बहुत फ़ायदा हुआ होगा। और दूसरी बात ये कि जिस तरह सर ने बताया कि इस इलाके में पहले बच्चों के पास अपॉर्चुनिटीज़ नहीं थी, इस बात के हम यहाँ पे गवाह हैं, ऐनी शाहद हैं। हम उन तालिब इल्मों में से तालिब इल्म हैं जो इस स्कूल में सन 2000 से यहाँ पे हमने एजुकेशन स्टार्ट की। और स्कूल के स्टैंडर्ड्स के बारे में, हर चीज़ के बारे में सर ने बताया। नाजरा अल्हम्दुलिल्लाह आज मैंने कुरान पाक को हिफ्ज़ किया हुआ है। तो मैं इस बात का क्रेडिट देना चाहूँगा कि जो मेरी तरतीब थी और कुरान पाक का तलफ़ुज़ था, वो इसी स्कूल में से जो है ना उसकी बुनियाद बनी थी और हाफ़िज़ अख्तर अली साहब ने बनाई थी। और ये सारी जो चीज़ें हैं जहाँ पे हम आज जिस मुकाम पे हैं, ये सारी हमारे असातिज़ा की और जो टीचर्स थे साथ, प्रिंसिपल साहब और साथ जो टीचर्स थे, उन सब की काबिश और मेहनतों का नतीजा है। तो सर हम आखिर में दोबारा आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं। तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।